भाई नवीद ने इस फराशा में पूरी एक रिकॉर्ड कायम किया, संगिया दोस्तां बुलाई था और अज नहीं बुलाना पाया। तकरीबन डालना असा कि हर महीने 2 महीने बाद 3 महीने बाद सारे संगिया दोस्तां बुलाना और ये फराशा रिकॉर्ड इस बंदे का कायम आ कि बहुत अच्छा इंसान है और संगिया दोस्तां का ख्याल रखने वाला बंदा हर जगह काटे वादे च पहुंचना हर बंदे ने। नवीद अख्तर अल मारूफ नवीद उस्ताद की जानिब से अपनी रिहाइश गाह फराश राजगान में दोस्त अहबाब के एजाज में शानदार ईद मिलन पार्टी का एहतमाम किया गया। पुरतकल्लफ दावत की मेजबानी नवीद अख्तर और उनके साहबजादे उमेर नवीद, मोहम्मद कासम नवीद और चिराग मोहम्मद खान की जानिब से सरंजाम दी गई। पुरतकल्लफ दावत में मारूफ सियासी समाजी कारोबारी शख्सियत उम्मीदवार बराए कौमी असम्बली हल्का NA48 चौधरी खालिद मुनीर, मारूफ सियासी समाजी कारोबारी शख्सियत राजा अब्दुल बासित मस्कीन, उम्मीदवार बराए चेयरमैन UC लोहीबेर अवान मलिक रिजवान, चेयरमैन ज़कात कमेटी लोहीबेर अवान मलिक हफीज, उम्मीदवार बराए चेयरमैन UC कुराल राजा जुल्फिकार, एग्जीक्यूटिव मेंबर कोरिंग टाउन मोहसिन गुजर, राजा अमजद ऑफ पनवाल चौधरी गुलसराज, चौधरी फरीद, चेयरमैन चकलाला चौधरी तनवीर सद्दीक, सदर अंजुमन ताजरान चकलाला राजा शाहिद, मुफ्ती मोहम्मद सफीर ज़ियाई, मलिक तैमूर, राजा फारूक ऑफ फराश, राजा यासिर ऑफ फराश, राजा नजीर ऑफ फराश और राजा मुनीब एडवोकेट को मदऊ किया गया। मेहमानों की आमद पर फूलों के हार पहनाए गए और उनका शानदार इस्तकबाल किया गया। पुरवकार दावत के इनेकाद और तमाम दोस्त अहबाब को इकट्ठा करने पर तमाम मेहमानों ने नवीद अख्तर अल मारूफ नवीद उस्ताद का शुक्रिया अदा किया और नेक तमन्नाओं का इजहार किया। मेजबान नवीद अख्तर अल मारूफ नवीद उस्ताद और राजा यासिर अफराश ने मेहमानों की आमद और हौसला अफजाई पर उनका शुक्रिया अदा किया। अकासी राजा साजिद। हमारे YouTube चैनल खबरनामा TV को सब्सक्राइब, फेसबुक पेज को फॉलो और लाइक कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियोस आप तक फौरी पहुँच सकें। शुक्रिया। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अनिन नबाइल अज़ीम अल्लज़ी हुम फ़ीही मुख्तलिफ़ून कल्ला सयअलमून सुम्मा कल्ला सयअलमून अलम नजअलिल अर्द मिहादन वल जिबाला औताता वखलकनाकुम अज़वाजा वजअलनल लैला लिबासा वजअलनन नहारा माशा वबनैना फौककुम सबअन शिदादा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अपनी रहमत के समंदर में उतर जाने दे, बेठिकाना हो अज़ल से, बेठिकाना हूँ अज़ल से, मुझे घर जाने दे, अपनी रहमत के समुंदर में उतर जाने दे। सुबह बत्ती का लिया जा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज ईद मिलन पार्टी नवीद उस्ताद ने की है फराश राजगान में। हम उन सब भाई दोस्तों सब उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने सबको ईद मिलन पार्टी दी है। थैंक यू वेरी मच। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नवीद भाई है साढ़े इन्हें असा ईद मिलन पार्टी दी। ये सारा इन्हें जमघट किया है बंदियां ना, मेहरबानी है इन्होंने तो बड़ी खिदमत की इन्होंने सारिया ने, बड़ी बड़ी मेहरबानी। अपना घर आ तो अगे भी नवीद भाई रहने दस आने जाने रहने ना, ए साढ़े कोर मौसम आ के मतलब फीस साहब। सबसे पहले तो मैं अपनी तरफ साढ़े दोस्त राजा अंजुम साहब तमाम दोस्तों तरफ नवीद साहब ने शुक्रिया अदा करने जी। उन्होंने माशाल्लाह बहुत अच्छी दोस्तानी गैदरिंग इकट्ठी की थी। ईद तो बाद सारे दोस्त इकट्ठे हो गए माशाल्लाह। जितने सारे दोस्त ऐसे राजा बासित साहब, खालिद साहब, चेयरमैन जुल्फिकार साहब, नवीद साहब, राजा अंजुम साहब, शाहिद भाई और मलिक हबीब साहब है, मलिक किधर गया ना अपने मलिक रिजवान साहब, सारे दोस्तों ने बहुत बहुत शुक्रिया जी। बहुत अच्छा इंतज़ाम किया गया है। इसे माने चलो ईद तो बाद सारे दोस्तों ने गप होगी
اللہ پاک نبی صاحب نے رزق کی برکت عطا فرمان جی. تمام دوستان بہت بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج نوید استاد نے اپنے گھر تمام دوستوں کو مدعو کیا اور عید ملن پارٹی کا اہتمام کیا. ہم سب نوید استاد کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے اتنی اچھی گیدرنگ یہاں پہ ہم سب کو مہیا کی اور کھانا ماشاءاللہ بڑا لذیذ تھا اور سب نے مل کے گپ شپ لگائی اور عید کے بعد یہ ہماری پہلی گیٹ ٹوگیدر میٹنگ تھی. شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی میں سب سے پہلے نوید استاد کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور اپنے سب آنے والے دوستوں کا. آج بڑا اچھا دن ہے جی. ہم سب دوست اکٹھے ہوئے ہیں عید کے بعد اور یہ نوید استاد کی مہربانی ہے کہ سب دوستوں کو اکٹھا کیا ہے. تو پہلے بھی یہ اکٹھے کرتے ہیں, ہم اکٹھے ہوتے ہیں, پر آج کا جو کھانا ہے عید کے بعد بہت مزے کا کھانا تھا جی. گھر کا کھانا تھا, اسپیشلی روٹی گھر کی تھی جو ہم نے سب نے انجوائے کی ہے. میں نوید صاحب کا اور خبرنامہ ٹی وی کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نوید بھائی نا سپیشل شکریہ ادا کرنا کہ عید ملن پارٹی انہیں دیتی. سارے بھرا کٹھے ہوئے ہیں. نوید بھائی نا بہت مشکور ہیں اور ویسے بھی ساری خدمت کرنے بہت ملنسار اور سخی آدمی آ نوید. اللہ تعالیٰ اس میں رزق بھی اضافہ کرے. اور دوسرا میں نوید صاحب نے طرفوں سارے پرانا راجہ باسط صاحب, چودھری خالد منیر صاحب, تنویر بھائی آئے, راج ذوالفقار آئے, محسن بھائی آئے, رضوان بھائی آئے, تیمور بھائی آئے, جتنے بھائی آئے میں انہوں نے مشکور ہوں کہ انہوں اپنا قیمتی ٹائم کٹیا. میں نوید بھائی کی طرف سارے مہمانوں نے شکریہ ادا کرنا جی. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میں نوید بھائی کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے ہمیں ہم سب دوستوں کو مل بیٹھنے کا موقع دیا اور بہت اچھا پرتکلف کھانے کا انتظام کیا. نوید بھائی کا بہت بہت شکریہ. بھائی نوید نے اس فراشاں پوری ایک ریکارڈ قائم کیتا. سنگیاں دوستاں پلائی تے اور اج نہیں بلانا پیا. یہ تقریباً ڈالنا اساں کی ہر مہینے 2 مہینے بعد 3 مہینے بعد اساں سارے سنگیاں دوستاں بلانا. اور یہ فراشاں ریکارڈ اس بندے کا قائم آ کہ بہت اچھا انسان آ. سنگیاں دوستاں کا خیال رکھنے والا بندہ ہر جگہ کاٹے وعدے تے پہنچنا ہر بندے نے. بہت مہربانی جی نوید صاحب, بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نوید صاحب نا بڑا شکر گزار جس کی وجہ تو یہ سارے سنگی دوست جتنے برا اساں کٹھے ہوئے ہیں. یہ بڑی خوشی ہونی کہ مطلب کٹھے بہ کے کھانا پینا گپ شپ ہونی اس چیز ہی بڑا. نوید صاحب جس ویلے ہی بلایا جناب جی نوید صاحب اساں کی بڑا میں کہ وہ کہنے رہے راجہ صاحب تساں لازمی آنا تواڈے نال اساں دی محفل بھی سجنی تے بیسا سارے راجہ باسط صاحب بھی آسن سارے آسن. تے میں نوید صاحب نا بہت بہت شکر گزار ہوں جس اساں کی بلا کے تے دعوت دیتی تے لہٰذا جناب جی اس میں شکریہ ادا کرنا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو نوید بھائی کا بہت بہت شکریہ جی کہ جنہوں نے اتنی خوبصورت گیٹ ٹوگیدر کا بندوبست کیا اور اتنے دوستوں کو اکٹھا کیا. اس مصروفیت کے دور میں نوید بھائی نے ٹائم نکالا, سب دوستوں کو اکٹھا کیا اور بہت ہی خوبصورت کھانے کا بندوبست کیا اور ہم اس پہ ان کا دل کے گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتے ہیں اور انتہائی مزہ آیا. اللہ پاک ان کے دسترخوان کو مزید وسعت عطا فرمائے. اللہ پاک ان کے کاروبار میں دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے. بہت شکریہ نوید بھائی, جزاک اللہ. السلام علیکم. آج خصوصی نوید صاحب نا سپیشل شکریہ اساں سارے پراں کی دوستوں کی اکٹھا کیتا اور عید ملن دعوت دیتی. سپیشلی نوید صاحب نے شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم نوید اختر صاحب کی تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں. بہت پرتکلف ہمارے لیے دعوت کا اہتمام کیا. اس نفسہ نفسی جیسی دنیا میں انہوں نے ہمارے لیے وقت نکالا. ان کی محبت کا بہت بہت شکریہ. میں آج دعوت پہ آیا تھا. عید ملن پارٹی تھی نوید صاحب کی طرف سے اور ان کے دوست یاسر محمود اور ملک حفیظ صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے اتنے مخصوص ٹائم میں ہماری افزا افزائی کی ہے. ہم تہ دل سے ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. انہوں نے بلکہ دوستوں کو نہیں بلکہ سیاسی لوگوں کو بھی اکٹھا کیا, سماجی لوگوں کو بھی اکٹھا کیا, مذہبی لوگوں کو بھی اکٹھا کیا. ہم ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ آج ہم جناب محترم نوید اختر صاحب کے کاشیانے پر دعوت میں حاضر تھے جہاں پر مذہبی, سماجی, سیاسی اور قانونی شخصیات موجود تھے. محبت بھری دعوت جناب محترم نوید اختر صاحب کی طرف سے تھی اور اس میں بہت پرتکلف دعوت کا اہتمام کیا. اس سے بڑھ کر محبتوں میں ان کی طرف سے بے شمار محبتیں
पेश की गई, हम इन पे इस पुरतकल्लफ दावत पे, मोहब्बत भरी दावत पे मशकूर हैं। ये एक ईद के बाद आज फिर एक ईद का दिन था कि जब दोस्त अहबाब मिलकर बैठे और एक दूसरे से गपशप हो, तो यकीनन ये लम्हात बहुत देर तक याद भी रहते हैं और उसमें मज़ीद इंशाअल्लाह मज़ीद आगे वक्त में इजाफा भी होगा। इसके साथ ही हम जनाब मोहतरम नवीद अख्तर साहब को, इनके साहबजादे जो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का कुरान हिफ्ज़ करने में मशगूल हैं, मुबारकबाद भी पेश करते हैं। अल्लाह करे वो जल्द अज जल्द हाफ़िज़ कुरान बने, फिर इंशाअल्लाह हम इनकी खुशी में मज़ीद शरीक होंगे। और पूरे इलाके के लिए खुशी की बात है कि इस तरह इन्होंने पूरे इलाके के दोस्त अहबाब को इकट्ठा किया, और जिसमें जनाब राजा यासर साहब भी मौजूद थे, जनाब बासित मस्कीन साहब के साहबजादे और ख़ुद राजा बासित मस्कीन साहब, जनाब मनीर अख्तर साहब, मलिक हफीज़ साहब भी मौजूद थे, और तनवीर सदीक साहब भी, राजा शाहिद साहब भी तशरीफ़ फरमा थे, और जहाँ पर बहुत सारी और भी शख्सियात में मौजूद थी। तो जनाब राजा साजिद साहब जनाब यहाँ पर हमारी रिकॉर्डिंग के लिए और कवरेज के तशरीफ़ लाए, हम इनका भी मशकूर हैं। अल्लाह सबको जज़ाए खैर अता फरमाए, और अल्लाह मोहतरम राजा जनाब नवीद अख्तर साहब को मज़ीद बरकतें अता फरमाए और इनकी मोहब्बतों में मज़ीद इजाफ़ा फरमाए। बहुत बहुत शुक्रिया आप राजा साहब। तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने अपना कीमती वक्त निकाल के मेरी दावत पर आए हैं। मैं तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ। बहुत शुक्रिया।